अस्सलामुअलैकुम, खुशामदीद। आओ कुरान की ज़ुबान बोलें यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम सलमान है और ये वीडियो लेसन नंबर 142 की है। और इस वीडियो में हम अरबी में हॉलीडेज़ के बारे में बात करना सीखेंगे इंशाअल्लाह। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और इसको दूसरों तक ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी कुरान की ज़ुबान बोल सकें। तो हम शुरू करते हैं इस लेसन की पहली एक्सरसाइज से, जहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि मिसाल में दी हुई कॉन्वर्सेशन को आपके ज़मील यानी कलीग के साथ प्रैक्टिस करना है। तो अलमिसाल में क्या दिया हुआ है हम देखते हैं। तो यहाँ पे अलमिसाल में पूछा जा रहा है कैफ़ा तुसाफिरु इला मिस्र। कैफ़ा मतलब कैसे, तुसाफिरु मतलब तुम सफ़र करते हो या तुम सफ़र करोगे, इला मिस्र मतलब मिस्र को, इजिप्ट को। कैफ़ा तुसाफिरु इला मिस्र कि तुम मिस्र का सफ़र यानी इजिप्ट का सफ़र कैसे करते हो। तो जवाब में कहा जा रहा है उसाफिरु बिल जव व कैफ़ा तुसाफिरु अंत। उसाफिरु मैं सफ़र करता हूँ, बिल जव मतलब हवाई रास्ते से यानी हवाई जहाज़ से, व कैफ़ा और कैसे, तुसाफिरु अंत आप सफ़र करते हैं। मैं हवाई रास्ते से सफ़र करता हूँ मिस्र का, और आप कैसे सफ़र करते हैं। जवाब में कहा जा रहा है उसाफिरु बिल बहर। उसाफिरु मैं सफ़र करता हूँ, बिल बहर मतलब समुद्री रास्ते से, बिल जव मतलब हवाई रास्ते से, बिल बहर मतलब समुद्री रास्ते से। और इसी तरह से अगर आप बिल बर कहेंगे तो इसका माना होगा ज़मीनी रास्ते से। तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ें चेंज करनी है मैं आपको दिखाता हूँ। तो सवाल में कैफ़ा तुसाफिरु इला ये सेम रहेगा। यहाँ पे कंट्री का नाम चेंज करिए, मिस्र की जगह अथ्यूबिया, जुज़िल कमर, तूनुस ये सब कहेंगे। उसाफिरु के बाद बिल जव की जगह आप बिसय्यारा, बित्तायरा, बिल जव कहेंगे। उसके बाद सवाल सेम रहेगा। उसके बाद जवाब में यहाँ पे बिल बहर की जगह आप बित्तायरा, बिल बहर, बिल बर ये कहेंगे। तो यहाँ पे इन अल्फाजों को यूज़ करके हम इस कॉन्वर्सेशन को करेंगे। कैफ़ा तुसाफिरु इला अथ्यूबिया, आप इथियोपिया का सफ़र कैसे करते हैं। उसाफिरु बिसय्यारा, मैं कार से सफ़र करता हूँ। वो कैफ़ा तुसाफिरु अंत, और आप कैसे सफ़र करते हैं। उसाफिरु बित्तायरा, मैं हवाई जहाज़ से सफ़र करता हूँ। कैफ़ा तुसाफिरु इला जुज़रिल कमर, आप जज़ाइर कमर यानी कोमोरोस आइलैंड का सफ़र कैसे करते हैं। उसाफिरु बित्तायरा, मैं हवाई जहाज़ से सफ़र करता हूँ। व कैफ़ा तुसाफिरु अंत, और आप कैसे सफ़र करते हैं। उसाफिरु बिल बहर, मैं समुद्री रास्ते से सफ़र करता हूँ। कैफ़ा तुसाफिरु इला तुनिस, आप तुनिशिया का सफ़र कैसे करते हैं। उसाफिरु बिल जौफ, मैं हवाई रास्ते से सफ़र करता हूँ। व कैफ़ा तुसाफिरु अंत, और आप कैसे सफ़र करते हैं। उसाफिरु बिल बर, मैं ज़मीनी रास्ते से सफ़र करता हूँ। कैफ़ा तुसाफिरु इलल काहिरा, आप कैरो का सफ़र कैसे करते हैं। उसाफिरु बिल हाफिला, मैं बस से सफ़र करता हूँ। व कैफ़ा तुसाफिरु अंत, और आप कैसे सफ़र करते हैं। उसाफिरु बिल क़ितार, मैं ट्रेन से सफ़र करता हूँ। कैफ़ा तुसाफिरु इलल उर्दुन, आप जॉर्डन का सफ़र कैसे करते हैं। उसाफिरु बिल बहर, मैं समुद्री रास्ते से सफ़र करता हूँ। व कैफ़ा तुसाफिरु अंत, और आप कैसे सफ़र करते हैं। उसाफिरु बिल जव, मैं हवाई रास्ते से सफ़र करता हूँ। कैफ़ा तुसाफिरु इला सूडान, आप सूडान का सफ़र कैसे करते हैं। उसाफिरु बिस्सय्यारा, मैं कार से सफ़र करता हूँ। व कैफ़ा तुसाफिरु अंत, और आप कैसे सफ़र करते हैं। उसाफिरु बिल क़ितार, मैं ट्रेन से सफ़र करता हूँ। तो आपकी किताब में इस सफ़े पे और वोकैबुलरी मिल जाएगी, उसको यूज़ करके आप और नए नए जुमले बना सकते हैं और इस कॉन्वर्सेशन को और ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि अकमिल हिवार, कि आपको इन कॉन्वर्सेशंस को मुकम्मल करना है। तो यहाँ पे जवाब दिया हुआ है और इस जवाब के लिए मुनासिब आपको सवाल करना है। जैसे यहाँ पे जवाब है सअक़दी उतलत रबीई फ़ी तंजानिया, कि मैं की छुट्टियाँ तंजानिया में गुजारूंगा। तो इसके लिए मुनासिब सवाल रहेगा ऐना सतक़दी उतलत रबीअ। ऐना कहाँ, सतक़दी मतलब तुम गुजारोगे, उतला मतलब छुट्टी, उतलत रबीअ मतलब की छुट्टियाँ। जवाब में कहा जा रहा है सअक़दी मैं गुजारूंगा, उतलत रबीअ मतलब छुट्टियाँ, फ़ी तंजानिया तंजानिया में। उसके बाद यहाँ पे कहा जा रहा है सलासता असाबिअ तक़रीबन मतलब 3 हफ्ते तकरीबन। तो सवाल होना चाहिए कम उस्बुअन सतक़दी हुनाक, कम कितने, उस्बुअन मतलब हफ्ते, सतक़दी मतलब तुम गुजारोगे, हुनाका मतलब वहाँ, कि तुम वहाँ पे कितने हफ्ते गुजारोगे। जवाब में कहा जा रहा है सलासता असाबिअ मतलब 3 हफ्ते तकरीबन। उसके बाद है गदन इंशाअल्लाह, गदन मतलब कल, इंशाअल्लाह अगर अल्लाह चाहे। तो इसका मुनासिब सवाल होगा मता सतुसाफिर, मता मतलब कब, सतुसाफिर मतलब तुम सफ़र करोगे। ये फ्यूचर टेंस है क्योंकि यहाँ पे सीन यूज़ हो रहा है।
متا ستسافر کہ تم کب سفر کرو گے، جواب میں کہا جا رہا ہے کل انشاءاللہ۔ اس کے بعد یہاں پہ ہے بالطائرۃ السعودیہ کہ سعودی ایئر لائن سے، تو سوال ہوگا کیف ستسافر کہ تم کیسے سفر کرو گے، تو جواب میں کہا جا رہا ہے کہ سعودی ایئر لائن سے بالطائرۃ السعودیہ۔ اس کے بعد یہاں پہ جواب میں کہا جا رہا ہے فی الثامنۃ مساء، مطلب مساء مطلب شام، فی الثامنہ مطلب 8، فی الثامنہ مطلب 8 میں، مساء مطلب شام، یعنی شام کے 8 میں، یعنی شام کے 8 گھنٹے میں یا شام کے 8 گھنٹے کو۔ تو مناسب سوال رہے گا فی ای ساعۃ ستسافر، فی ای ساعہ مطلب کتنے گھنٹوں میں، ستسافر تم سفر کرو گے، یعنی تم کس وقت سفر کرو گے، مطلب ٹائم کیا رہے گا۔ جواب میں کہا جا رہا ہے کہ فی الثامنۃ مساء کہ شام کے 8 بجے۔ اس کے بعد ہے نعم ہاں، ستذهب الاسرة معی کہ ہاں فیملی میرے ساتھ جائے گی۔ تو مناسب سوال ہوگا حل ستذهب الاسرة معک، حل مطلب کیا، ستذهب الاسرہ کی فیملی جائے گی، معک مطلب تمہارے ساتھ۔ جواب میں کہا جا رہا ہے نعم ہاں، ستذهب الاسرہ کی فیملی جائے گی، معی میرے ساتھ، معک مطلب تمہارے ساتھ، معی مطلب میرے ساتھ۔ اس کے بعد فائنلی یہاں پہ ہے شکراً لک کہ آپ کا شکریہ یا آپ کے لیے شکریہ۔ تو اس کا مناسب سوال ہوگا رحلۃ سعیدہ کی خوشگوار سفر، رحلہ مطلب سفر، سعیدہ مطلب خوشگوار سفر، مطلب کہ آپ کا سفر خوشگوار رہے، اچھا رہے۔ تو اس کے جواب میں کہا جا رہا ہے شکراً لک، آپ کا شکریہ۔ تو یہاں پہ کوئی بھی ڈاؤٹ ہو تو آپ کمنٹس میں ضرور پوچھیں، انشاءاللہ میں اس کا جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں اگلی ایکسرسائز کی طرف۔ تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو ان سوالوں کا جواب دینا ہے ان پکچرز کے حساب سے۔ جیسے یہاں پہ پہلا سوال ہے کہ این احمد کہ احمد کہاں ہے، اور اگر یہاں پہ دیکھیں تو یہ ایئرپورٹ کی پکچر ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں احمد فی المطار کہ احمد ایئرپورٹ میں ہے، یا پھر اگر آپ شارٹ میں جواب دینا چاہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں فی المطار مطلب ایئرپورٹ میں۔ اس کے بعد الی این ہوا مسافر، الی این مطلب کہاں کو، ہوا مسافر وہ مسافر ہے، یعنی وہ کہاں کی طرف سفر کر رہا ہے یا کہاں کو سفر کر رہا ہے، یعنی وہ کہاں جا رہا ہے۔ تو یہاں پہ ان سارے پکچرز کو دیکھ کے ہم اس سوال کا جواب دے سکتے ہیں کہ ہوا مسافر الی مکہ کہ وہ مکہ کا مسافر ہے، یعنی وہ مکہ کو جا رہا ہے، مکہ کا سفر کر رہا ہے۔ اس کے بعد این الطائرۃ الآن، این مطلب کہاں، الطائرہ مطلب ہوائی جہاز، الآن اس وقت، یعنی اس وقت ہوائی جہاز کہاں ہے۔ تو اس پکچر میں ہوائی جہاز ہوا میں ہے، تو ہم کہیں گے الطائرۃ فی الجو کہ ہوائی جہاز ہوا میں ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ پھر سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ این احمد، یہاں پہ پوچھا گیا این احمد، ہم نے کہا احمد فی المطار، اور یہاں پہ پھر سے پوچھا جا رہا ہے این احمد کہ احمد کہاں ہے، اور وہ اس وقت مسجد الحرام میں ہے، تو ہم کہیں گے احمد فی المسجد الحرام کہ احمد مسجد الحرام میں ہے۔ اس کے بعد ماذا یفعل کہ وہ کیا کر رہا ہے، تو ہم کہیں گے ہوا یصلی کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ سوال ہے این یقیم احمد کہ احمد کہاں رہ رہا ہے، یعنی وہ قیام کہاں کر رہا ہے۔ تو یہاں پہ ہوٹل کی پکچر ہے، تو ہم کہیں گے یقیم احمد فی الفندق کہ احمد ٹہر رہا ہے فی الفندق مطلب ہوٹل میں۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں اگلی ایکسرسائز کی طرف۔ تو یہاں پہ بھی آپ کو کہا جا رہا ہے کہ مثال میں دی ہوئی کانورزیشن آپ کے کلیگ کے ساتھ پریکٹس کرنی ہے، اور اس کے بعد ان الفاظوں کو یوز کر کے سملر کانورزیشن آپ کو آپ کے دوست کے ساتھ کرنا ہے۔ تو المثال میں ہے کم یومن سنقضی فی مصر، کم یومن کتنے دن، سنقضی مطلب ہم گزاریں گے، فی مصر مصر میں، کم یومن سنقضی فی مصر کہ ہم مصر میں کتنے دن گزاریں گے، اور جواب میں کہا جا رہا ہے 7 ایام 7 دن، ایام یوم کی جمع ہے، تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے جمیل نسافر یوم السبت انشاءاللہ، جمیل یعنی بہت خوب، ویسے جمیل کا معنی ہوتا ہے خوبصورت، پر اس کانٹیکسٹ میں اس کا معنی آئے گا بہت خوب۔ نسافرو ہم سفر کریں گے، یوم السبت ہفتے کے دن، انشاءاللہ اگر اللہ چاہے۔ تو یہاں پہ آپ کو جو چیزیں چینج کرنی ہے وہ یہاں پہ ہیں، آپ مصر کی جگہ مکہ کہیں گے، المدینہ کہیں گے، الہند کہیں گے یعنی انڈیا۔ اس کے بعد یہاں پہ کتنے دن وہ نمبر چینج کریں گے، 7 7، 10 10، 3 3 اس طرح سے۔ اس کے بعد یہ سب کچھ سیم رہے گا، اور یہاں پہ دن کا نام چینج کریں گے، السبت ہے ہفتہ، اس کو آپ الاحد، الاثنین یا الثلاثاء کہیں گے۔ تو یہاں پہ مکہ ہے، کم یومن سنقضی فی مکہ کہ ہم مکہ میں کتنے دن گزاریں گے، جواب میں کہیں گے 10 ایام 10 دن۔ جمیل نسافر یوم الاحد انشاءاللہ، بہت خوب، ہم اتوار کے دن، یوم الاحد مطلب اتوار، ہم اتوار کے دن سفر کریں گے انشاءاللہ۔
कम यौमन सनक़दी फ़िल मदीना कि हम मदीने में कितने दिन गुजारेंगे। तिस्अत अय्याम 9 दिन। जमील नुसाफिरु यौमल इस्नैन इंशाअल्लाह, बहुत खूब हम पीर के दिन सफ़र करेंगे इंशाअल्लाह। कम यौमन सनक़दी फ़िल हिंद कि हम इंडिया में कितने दिन गुजारेंगे। सलासत अय्याम मतलब 3 दिन। जमील नुसाफिरु यौम सलासा इंशाअल्लाह, बहुत खूब हम मंगल के दिन सफ़र करेंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद कम यौमन सनक़दी फ़ी मस्कत कि हम मस्कट में कितने दिन गुजारेंगे। अर्बअत अय्याम 4 दिन। जमील नुसाफिरु यौमल अरबिआ इंशाअल्लाह, बहुत खूब हम बुध के दिन यानी चाहशुम्बे के दिन सफ़र करेंगे इंशाअल्लाह। कम यौमन सनक़दी फ़ी गाम्बिया कि हम गैम्बिया में कितने दिन गुजारेंगे। खमसत अय्याम 5 दिन। जमील नुसाफिरु यौमल खमीसी इंशाअल्लाह कि बहुत खूब हम जुमेरात के दिन सफ़र करेंगे इंशाअल्लाह। कम यौमन सनक़दी फ़ी गाना कि हम गाना में कितने दिन गुजारेंगे। सित्तत अय्याम 6 दिन। जमील नुसाफिरु यौमल जुमा इंशाअल्लाह, बहुत खूब हम जुमा के दिन सफ़र करेंगे इंशाअल्लाह। तो इस सफ़े पे जाके आप वहाँ पे जो वोकैबुलरी है उसको यूज़ करके और नए नए जुमले बनाएं, और आपने क्या बनाया है कमेंट्स में ज़रूर बताएं। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ। तो यहाँ पे भी कहा जा रहा है कि आपको इस हिवार यानी कॉन्वर्सेशन को आपके ज़मील यानी कलीग के साथ प्रैक्टिस करना है, जैसे मिसाल में दिया हुआ है। कमा फिल मिसाल, कमा मतलब जैसे, अल मिसाल में है लदैया फ़िक्रा नुसाफिरु इला मिस्र। लदैया मेरे पास है, फ़िक्रा मतलब ख्याल, कि मेरे पास एक ख्याल है यानी मेरा ख्याल है। नुसाफिरु इला मिस्र कि हम मिस्र का सफ़र करेंगे, यानी मेरे पास एक आइडिया है कि हम मिस्र का सफ़र करेंगे। तो सवाल किया जा रहा है कैफ़ नुसाफिरु इला मिस्र कि हम मिस्र का सफ़र कैसे करेंगे। जवाब में कहा जा रहा है नुसाफिरु बिल जव कि हम हवाई रास्ते से सफ़र करेंगे। और जवाब में कहा जा रहा है मुवाफ़िक़ फ़िक्रतुन तय्यबा यानी मैं मुत्तफ़िक़ हूँ, यानी मैं अग्री करता हूँ। फ़िक्रतुन तय्यबा कि एक अच्छा ख्याल है। तय्यबा मतलब अच्छा, फ़िक्रतुन मतलब ख्याल। फ़िक्रतुन तय्यबा कि एक अच्छा ख्याल है। तो यहाँ पे इस कॉन्वर्सेशन पे आपको ज़्यादा कुछ चेंज नहीं करना है। तो आप कहेंगे लदैया फ़िक्रा नुसाफिरु इला, और यहाँ पे कंट्री का नाम चेंज करेंगे। मिस्र है, अल इराक़, कतर, तंजानिया। उसके बाद सवाल में पूछा जाएगा कि कैसे हम उस कंट्री का सफ़र करेंगे। जवाब में कहा जाएगा कि कैसे, बिलजव है, बित्तायरा, बिस्सैयारा, बिलबहर। उसके बाद ये वाला सेंटेंस ऐसे ही रहेगा। तो यहाँ पे हम इसको प्रैक्टिस करते हैं। लदैया फ़िक्रा नुसाफिरु इलल इराक़ कि मेरा एक ख्याल है कि हम इराक़ का सफ़र करते हैं, यानी हम इराक़ को जाते हैं। कैफ़ नुसाफिरु इलल इराक़ कि हम इराक़ का सफ़र कैसे करेंगे। कैफ़ा नुसाफिरु बित्तायरा कि हम हवाई जहाज़ से सफ़र करेंगे। मुवाफ़िक़ फ़िक्रतुन तय्यबा कि मैं अग्री करता हूँ, मैं मुत्तफ़िक़ हूँ, ये एक अच्छा ख्याल है। लदैया फ़िक्रा नुसाफिरु इला कतर मेरा ख्याल है, मेरे पास एक आइडिया है, हम कतर का सफ़र करते हैं। कैफ़ नुसाफिरु इला कतर कि हम कतर का सफ़र कैसे करेंगे। नुसाफिरु बिस्सैयारा कि हम कार से सफ़र करेंगे। मुवाफ़िक़ फ़िक्रतुन तय्यबा मैं अग्री करता हूँ, एक अच्छा आइडिया है। लदैया फ़िक्रा नुसाफिरु इला तंजानिया कि मेरा ख्याल है कि हम तंजानिया सफ़र करते हैं। कैफ़ नुसाफिरु इला तंजानिया कि हम तंजानिया का सफ़र कैसे करेंगे। नुसाफिरु बिलबहर कि हम समुद्री रास्ते से सफ़र करेंगे। मुवाफ़िक़ मैं मुत्तफ़िक़ हूँ। फ़िक्रतुन तय्यबा एक अच्छा ख्याल है। लदैया फ़िक्रा नुसाफिरु इला तुनिस कि मेरा ख्याल है कि हम तुनिशिया सफ़र करते हैं। कैफ़ नुसाफिरु इला तुनिस कि हम तुनिशिया का सफ़र कैसे करेंगे। नुसाफिरु बिलबहर कि हम समंदर के रास्ते से सफ़र करेंगे। मुवाफ़िक़ फ़िक्रतुन तय्यबा मैं मुत्तफ़िक़ हूँ, एक अच्छा ख्याल है। लदैया फ़िक्रा नुसाफिरु इला रियाद मेरा एक ख्याल है, मेरा एक आइडिया है कि हम रियाद ट्रैवल करते हैं। कैफ़ नुसाफिरु इला रियाद कि हम रियाद का सफ़र कैसे करेंगे। नुसाफिरु बिल हाफ़िला कि हम बस से सफ़र करेंगे। मुवाफ़िक़ फ़िक्रतुन तय्यबा मैं मुत्तफ़िक़ हूँ, ये एक अच्छा ख्याल है। लदैया फ़िक्रा नुसाफिरु इला सूडान मेरा ख्याल है कि हम सूडान ट्रैवल करेंगे, सूडान जाएंगे। कैफ़ नुसाफिरु इला सूडान कि हम सूडान का सफ़र कैसे करेंगे। नुसाफिरु बिल क़ितार कि हम ट्रेन से सफ़र करेंगे। मुवाफ़िक़ मैं मुत्तफ़िक़ हूँ, मैं अग्री करता हूँ। फ़िक्रतुन तय्यबा ये एक अच्छा ख्याल है। तो यहाँ पे
आपको इस صفحے پہ اور الفاظ مل جائیں گے، ان کو آپ یوز کر کے ان جملوں کو اور پریکٹس کریں، اور ہم آگے بڑھتے ہیں اگلے ایکسرسائز کی طرف۔ تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو ان سوالوں کے جواب دینے ہیں۔ تو میں نے سارے سوالوں کے جواب آلریڈی دے دیے ہیں، تو ہم سوال اور جواب ایک بار دیکھ لیتے ہیں۔ پہلا سوال ہے کم عیدن فی الاسلام، اسلام میں کتنے عیدیں ہیں؟ تو جواب میں کہیں گے فی الاسلامی عیدان، کہ اسلام میں 2 عیدیں ہیں۔ عیدان مطلب 2 عیدیں۔ متى عید الفطر، کہ عید الفطر کب ہے؟ جواب ہے عید الفطری بعد شہر رمضان، کہ عید الفطر رمضان کے مہینے کے بعد ہے۔ شہر مطلب مہینہ، رمضان مطلب رمضان کا مہینہ۔ ما زکوٰۃ الفطر، کہ زکوٰۃ الفطر کیا ہے؟ تو جواب میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ صاع من الطعام عن کل شخص، کہ ہر ایک شخص سے کھانے میں 1 صاع ہے، یعنی 4 مد۔ پر یہاں پہ میں نے اس کا جواب الگ سے لکھا ہوا ہے کہ ہیا، کہ زکوٰۃ الفطر مطلب وہ، صدقۃ مطلب صدقہ ہے، نعطیہا جس کو ہم دیتے ہیں، عطا کرتے ہیں، للفقراء غریبوں کے لیے، قبل صلاۃ العید، کہ عید کی نماز سے پہلے۔ کہ زکوٰۃ الفطر ایک صدقہ ہے جو ہم غریبوں کو دیتے ہیں عید کی نماز سے پہلے۔ اس کے بعد ماذا تفعل فی عید الفطر، کہ عید الفطر میں تم کیا کرتے ہو؟ تو جواب میں نے کہا ہے اصلی صلاۃ العید وازور الاہل والاصدقاء، اصلی صلاۃ العید، کہ میں صلاۃ العید، عید کی نماز پڑھتا ہوں، اصلی، وازور اور میں زیارت کرتا ہوں، الاہل مطلب گھر والوں کی، یعنی خاندان والوں کی، والاصدقاء اور دوستوں کی، مطلب دوستوں اور گھر والوں سے میں ملنے جاتا ہوں۔ ماذا تفعل فی عید الاضحیٰ، کہ عید الاضحیٰ کو آپ کیا کرتے ہیں، یعنی تم کیا کرتے ہو؟ جواب میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اصلی صلاۃ العید واذبح الاضحیہ، کہ میں اصلی نماز پڑھتا ہوں، صلاۃ العید عید کی نماز، واذبح اور ذبح کرتا ہوں، الاضحیہ قربانی کے جانور کو۔ این تصوم شہر رمضان، کہ تم رمضان کے مہینے کے روزے کہاں رکھتے ہو؟ اور جواب ہے اصوم شہر رمضان فی بلدی، کہ میں رمضان کے روزے میری کنٹری میں رکھتا ہوں، فی بلدی۔ اس کے بعد کیف تسافر الی السعودیہ، کہ تم سعودی کا سفر کیسے کرتے ہو؟ اسافر بالطائرہ، کہ میں ہوائی جہاز سے سفر کرتا ہوں۔ اس کے بعد یہاں پہ اگلا سوال ہے کم یومن فی الاسبوع، کہ فی الاسبوع یعنی ہفتے میں کتنے دن ہیں؟ تو جواب میں آپ کہہ سکتے ہیں 7 ایام، یعنی 7 دن، یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں فی الاسبوع 7 ایام، کہ ہفتے میں 7 دن ہیں۔ اس کے بعد این ستقضی العطلہ، کہ تم چھٹی کہاں گزارو گے؟ ستقضی، جواب میں یہاں پہ میں نے لکھا ہے ساقضی العطلۃ فی مکہ، کہ میں چھٹی مکہ میں گزاروں گا، مجھے اور آپ کو اللہ نصیب کر دے کہ ہماری چھٹی مکہ میں گزرے۔ حل تساعد والدک فی عملہ، حل تساعد یعنی کیا تم مدد کرتے ہو، والدک تمہارے والد کی، فی عملہ ان کے کام میں، کیا تم اپنے والد کے کام میں ان کی مدد کرتے ہو؟ جواب ہے نعم اساعد والدی فی عملہ، کہ ہاں میں میرے والد کی، والدی مدد کرتا ہوں، اساعد فی عملہ ان کے کام میں۔ حل زرت مکہ، کیا تم مکہ گئے، یعنی کیا تم مکہ گئے ہو، پاسٹ ٹینس ہے۔ جواب میں اگر آپ گئے ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں نعم زرت مکہ، کہ ہاں میں مکہ گیا ہوں۔ اگر آپ نہیں گئے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ لا لم ازر مکہ، کہ نہیں میں مکہ نہیں گیا۔ اگلا سوال ہے حل زرت المدینہ، زرتا مطلب تم نے زیارت کی، یعنی وزٹ کیا، کیا تم نے مدینہ وزٹ کیا ہے؟ اگر وزٹ کیا ہے تو آپ کہیں نعم زرت المدینہ، کہ ہاں میں مدینہ گیا ہوں۔ نہیں گئے تو آپ کہہ سکتے ہیں لا لم ازر المدینہ، کہ نہیں میں مدینہ نہیں گیا۔ اس کے بعد ہے حل زرت المسجد الحرام، کیا تم نے مسجد الحرام کی زیارت کی ہے، یعنی مسجد الحرام کو وزٹ کیا ہے؟ تو ہاں ہے تو آپ کہیں نعم زرت المسجد الحرام، کہ ہاں میں نے مسجد الحرام کی زیارت کی ہے۔ اس کے بعد حل زرت المسجد النبوی، کہ کیا تم نے مسجد نبوی کی زیارت کی ہے؟ اگر ہاں ہے تو آپ کہیں نعم زرت المسجد النبوی، کہ ہاں میں نے مسجد نبوی کی زیارت کی ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ فائنلی کہا جا رہا ہے کہ آپ کو آپ کے زمیل کے ساتھ مطلب کلیگ کے ساتھ ان سوالوں اور جوابوں کو پریکٹس کرنا ہے۔ تو اگر آپ اکیلے سیکھ رہے ہیں تو خود ہی سوال کریں، خود ہی جواب دیں، یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کوئی سیکھے تو اس چینل پہ جو عربک لرننگ موٹیویشن والی پلے لسٹ ہے اس کو آپ کے دوستوں کے ساتھ، فیملی ممبرس کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ ان 100 سے زائد جو ویڈیوز ہیں عربک موٹیویشن کی ان کو دیکھ کے آپ کے گھر والوں کو موٹیویشن مل جائے اور وہ آپ کے ساتھ عربی سیکھنا شروع کر لیں۔
تو یہ تھا آج کا لیسن. امید کرتا ہوں آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا. سیکھا ہے تو دوسروں کو ضرور سکھائیں اور ہماری اگلی ویڈیو ضرور دیکھیں کیونکہ اس ویڈیو میں ہم عربی کو پڑھ کر سمجھنا سیکھیں گے انشاءاللہ. تو ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.